ड्रामा सीरियल मेरी जिंदगी है तो की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब कामयार फारिया की जान लेने वाला है। क्या वाकई वो फारिया पर गोली चला देगा या फिर आयरा कामयार को ऐसा करने से रोक देगी? क्या आयरा कामयार का ये रवैया देखकर कामयार को छोड़कर अपने माँ बाप के घर चली जाएगी? क्या आयरा का बाप उसे उस घर में एक्सेप्ट कर लेगा या फिर फारिया अपने मकसद में कामयाब हो जाएगी कामयार और आयरा को दूर करने में? क्या अब कामयार अपनी दादी के कहने पर आयरा से माफ़ी मांग लेगा अपने उस रवैये की? आज की वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तो जैसा कि अब फारिया ने एक गेम प्लान की है और कामयार उस गेम के बारे में जान भी चुका है और कामयार को ये पता लग चुका है कि खावर को आयरा के कमरे में भेजने वाला कोई और नहीं बल्कि फारिया ही है। इसलिए वो ये हकीकत जानता है कि फारिया हर हाल में मुझे आयरा से दूर करना चाहती है, लेकिन उसे अफसोस तो इस बात का है कि फारिया जो कुछ भी कर रही है करे, लेकिन आयरा को मुझ पर एतबार होना चाहिए क्योंकि मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ और बकौल आयरा के कि वो भी मुझसे बहुत मोहब्बत करती है। तो फिर मोहब्बत में तो एक दूसरे पर एतबार होना चाहिए और ये रिश्ता एतबार पर ही खड़ा होता है। इसलिए कामयार ने अब आयरा से शादी भी कर ली, लेकिन अब आयरा को ये नहीं पता था कि कामयार उसके साथ अपना रवैया ठीक करेगा भी नहीं। उसे लगता था कि शायद आयरा की अब यही सजा है कि उसने कामयार पर एतबार नहीं किया और वो कामयार से शादी करके उसे माफ़ी मांग लेगी और कामयार ठीक हो जाएगा, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ। फारिया खावर के साथ मिलकर एक नई से नई गेम प्लान करती है। अब खावर भी फारिया को छोड़कर जा चुका है और उसने बोला है, तुम चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर लो फारिया, अब कभी भी कामयार और आयरा एक दूसरे से अलग नहीं होने वाले, क्योंकि मैं समझ चुका हूँ कि वो एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं। क्योंकि जो कुछ भी तुमने गेम प्लान किया वो सब कुछ उल्टे का उल्टा पड़ गया। इसीलिए अब खावर ने फारिया को दो टोक जवाब दे दिया है कि वो अपनी मॉम के साथ बाहर जा रहा है। इसीलिए अब खावर तो एक टकाने पर लगा, बाकी पीछे रह गई फारिया। फारिया सोचती है कि अगर खावर ने उसका साथ नहीं दिया तो क्या हुआ, वो खुद ही कामयार को आयरा से दूर कर देगी, क्योंकि वो ये बात जानती है कि आयरा और कामयार का रिश्ता बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है और वो अब इस कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हुए कामयार को अपनी तरफ मज़ीद मायल करेगी। लेकिन कामयार फारिया की किसी बात पर एतबार नहीं करता और कामयार को ऐसे ही लगता है कि जैसे जो कुछ भी हो रहा है वो फारिया ही करती है। लेकिन फारिया फिर भी इतनी बेवकूफ़ है कि वो हर कोशिश कर रही है कामयार को आयरा से दूर करने के लिए, लेकिन आयरा और कामयार को फारिया कभी भी दूर नहीं कर सकती। वो ये नहीं जानती कि इन दोनों के बीच में इतनी ज़्यादा मोहब्बत है कि वो बेशक एक दूसरे से नाराज़ भी हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा फारिया कामयार को आयरा से दूर करने की कोशिश करती है, कामयार उतना ही ज़्यादा आयरा के और भी नज़दीक आ रहा है। इसीलिए कामयार की दादो भी कामयार को समझाती है कि देखो कामयार, तुम आयरा को माफ़ कर दो। अब तुम्हारी जिंदगी में आयरा के अलावा कुछ भी नहीं है। तुम जानते हो कि आयरा के इस घर के आने के बाद तुम्हारे माँ बाप भी एक दूसरे के साथ बिल्कुल ठीक हो चुके हैं और तुम जानते हो ये बात भी बहुत अच्छे से कि आयरा एक बहुत अच्छी लड़की है और तुम उसकी ज़िंदगी को ख़राब मत करो। इसीलिए मैं तुम्हें यही मशवरा कर देती हूँ कि तुम आयरा के साथ अपना रवैया सही करो और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो। कामयार अपनी दादो से बोलता है कि दादो, मैं हज़ार हाथ कोशिश करता हूँ कि मैं आयरा को माफ़ कर दूँ, लेकिन न जाने क्यों जब भी वो मेरे सामने आती है फिर से मुझे वो सब कुछ याद आ जाता है, अपनी तजलील, और मुझे भूल नहीं पाता जो कुछ आयरा ने मेरे साथ किया। मैं लाख कोशिश करता हूँ उसे भूलने की, लेकिन फिर भी वो मेरे दिमाग से नहीं निकलता। इसलिए मेरी यही कोशिश है कि मैं उसकी ज़िंदगी बर्बाद ना करूं, क्योंकि अब मैं जैसा हो चुका हूं मैं कभी भी सुधरने वाला नहीं हूं। चाहे मैं लाख भी कोशिश कर लूं, पता नहीं क्यों मैं दिन ब दिन पीछे की तरफ जा रहा हूं बजाय आगे बढ़ने के। जिस पर कामयार की दादो बोलती है कि तुम अपने आप को एक मौका देकर देखो कामयार, मुझे पता है कि उस लड़की ने तुम्हारी ज़िंदगी बदल दी है और वो मज़ीद तुम्हारी ज़िंदगी को बदल देगी। कामयार बहुत ही ज़्यादा तंजिया अंदाज में अपनी दादो से बोलता है कि जी आपने बिल्कुल ठीक कहा है,
آئرہ نے واقعی میری زندگی بدل دی ہے، اتنی زیادہ زندگی بدل دی ہے کہ مجھے اب اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں رہا، اور میں دن بہ دن اپنی زندگی کو جینا نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کہ جیسی ہے ویسے ہی چلتی رہے، کیونکہ اب اس زندگی میں نہ تو کوئی خوشی ہے اور نہ ہی کوئی چاہت۔ کامیار کی دادو کامیار کو بہت ہی سمجھانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کامیار اپنی دادو کی ایک بھی بات نہیں سنتا، اور وہ آخر میں اپنی دادو کو یہی جواب دیتا ہے کہ دیکھو دادو، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ میں آئرہ سے محبت کرتا ہوں، اور آئرہ کو میں اس انسان سے بچا رہا ہوں جیسا میں بن چکا ہوں، اسی لیے اب آئرہ کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ یہاں سے چلی جائے۔ جیسے ہی کامیار اپنے بیڈ روم میں جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ آئرہ وہاں پر موجود نہیں ہوتی، اور وہاں پر اس نے ایک کامیار کے لیے میسج چھوڑا ہوتا ہے کہ وہ یہ گھر چھوڑ کر جا چکی ہے۔ آئرہ اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہے، کیونکہ آئرہ کا باپ گھر پر موجود نہیں ہوتا، جہاں پھر فلک موجود ہوتی ہے، اور فلک آئرہ سے بولتی ہے کہ آئرہ کیا ہوا، تم یہاں پر کیسے؟ تم جانتی ہو کہ بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ تمہیں یہاں پر دیکھیں گے۔ آئرہ بولتی ہے کہ میں بابا کو خود ہی منا لوں گی، کیونکہ میں اب کامیار کا گھر چھوڑ کر آ چکی ہوں۔ فلک بولتی ہے کہ آئرہ یہ تم نے کیا کیا؟ تم جانتی ہو کہ یہاں پر تمہیں بابا ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اور دوسری طرف تمہارے پاس رہنے کے لیے ایک ہی جگہ تھی، وہ بھی تم چھوڑ آئی ہو۔ تم نے اتنی جلدی ہمت ہار دی، جبکہ تم نے اپنی مرضی سے کامیار کے ساتھ شادی کی تھی۔ جب پھر آئرہ بولتی ہے کہ ہاں، میں نے اپنی مرضی سے کامیار کے ساتھ شادی کی تھی، اور مجھے لگا تھا کہ شاید وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک بھی ہو جائے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں، میں بہت زیادہ بیوقوف تھی۔ دیکھو فلک، رشتے احساس سے چلتے ہیں، اور ہمارے بیچ میں احساس ختم ہو چکا ہے۔ کامیار اپنی ساری حدیں کراس کر چکا ہے، اور اب میرا وہاں پر رہنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ کامیار اپنے کمرے میں بہت پریشان بیٹھا ہوتا ہے، اور وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ اب وہ کرے اور کیا کرے، کیونکہ اسے پتا ہوتا ہے کہ آئرہ اگر اس سے دور گئی ہے تو وہ صرف اور صرف فاریہ کی وجہ سے۔ ابھی کامیار یہ بیٹا سوچ ہی رہا ہوتا ہے کہ فاریہ کی کال آ جاتی ہے، اور اسے بولتی ہے کہ آئرہ کسی سے ملنے کے لیے گئی ہے، تمہیں پتا نہیں ہے؟ جس کے بعد کامیار فاریہ سے بولتا ہے کہ تم اپنی بکواس بند رکھو، تم بہت اچھے طریقے سے جانتی ہو کہ آئرہ ایسی نہیں ہے، اور تم جو بھی کوشش کر رہی ہو تم اس کوشش میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ فاریہ بولتی ہے کہ میں تم سے جھوٹ نہیں بول رہی، تمہیں نہیں معلوم کہ آئرہ کو جیسے ہی پتا چلا ہے کہ خاور یہاں سے جا رہا ہے تو وہ خاور سے ملنے کے لیے وہاں پر گئی ہے، لیکن خاور اسے نہیں ملا تو وہ وہاں سے وہ اپنے گھر چلی گئی ہے، جہاں پھر کامیار فاریہ کی اچھی خاصی کلاس لگا کر اور اس کی دھلائی کر کے فون بند کر دیتا ہے، اور جا کر آئرہ کو منانے کے لیے اس کے گھر پہنچ جاتا ہے۔ اس میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ آئرہ کے گھر جائے اور آئرہ سے معافی مانگ چکے، اس لیے باہر جا کر وہ آئرہ کے گھر کے باہر ہی بیٹھ جاتا ہے۔ جیسے ہی آئرہ کی نظر کامیار پر پڑتی ہے تو وہ کامیار کو دیکھتی ہے کہ کامیار پھر یہاں پر، اور اس نے وہی حرکت شروع کر دی ہے جو اس نے شادی سے پہلے کی تھی، اسی لیے وہ کوشش نہیں کرتی کہ وہ کامیار سے بات کرے، کیونکہ وہ یہی چاہتی ہے کہ کامیار خود اس کے پاس آئے اور اس سے معافی مانگے۔ جہاں پھر مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ میری زندگی ہے تو کی لاسٹ ایپیسوڈ میں کامیار آئرہ کو معاف کر دے گا اور آئرہ کے ساتھ اپنی زندگی ہنسی خوشی گزارے گا، جہاں پھر دوسری طرف کامیار آئرہ کے باپ کے سامنے بھی جا کر ہاتھ جوڑ کر معافی مانگے گا، اور اسے بولے گا کہ اس میں نہ تو آئرہ کا کوئی قصور ہے اور نہ ہی میرا کوئی قصور ہے، ہمارے بیچ میں بہت ہی زیادہ مس کریشن پیدا کر دی گئی تھی جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا، اور آئرہ اپنی جگہ ٹھیک تھی، اس نے بالکل مجھ سے شادی کرنے کے لیے جو فیصلہ لیا وہ بالکل ٹھیک کیا۔ جہاں پھر عین وقت پر فاریہ بھی پہنچ جائے گی اور آ کر وہ کامیار سے بولے گی کہ کامیار تم یہ کیا کر رہے ہو، تم اس لڑکی سے معافی مانگ رہے ہو، تمہیں نہیں پتا یہ لڑکی کتنی گھٹیا اور کتنی چالاک ہے۔ جہاں پھر کامیار کو فاریہ کی باتوں پر غصہ آتا ہے اور وہ اپنی گن نکالتا ہے اور فاریہ سے بولتا ہے کہ اگر تم نے مزید میرے اور آئرہ کے بیچ میں کوئی درار ڈالنے کی کوشش کی تو یہ یاد رکھنا کہ میں تمہیں یہاں پر جان سے مار دوں گا، اور پھر بولتا ہے کہ نہیں، بلکہ کیوں، میں تمہیں مزید موقع کیوں دوں کہ تم ہماری زندگی کو برباد کر دو، اس لیے آج میں یہاں پر تمہارا قصہ ہی ختم کر دیتا ہوں۔ جہاں پھر کامیار کو روکنے والی آئرہ ہوتی ہے اور آئرہ بولتی ہے کہ دیکھو کامیار، ایسا مت کرنا، چھوڑ دو تم اس کو، کیونکہ اس کے لیے اس کی یہی سزا کافی ہے کہ میں اور تم ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، کیونکہ یہ سب کچھ اسی لیے کر رہی ہے کہ تم مجھے چھوڑ دو اور اس سے شادی کر دو اور اس سے شادی کر لو، لیکن آج تم اس کے سامنے یہ بات واضح کر دو کہ ہم ایک دوسرے سے الگ کبھی بھی نہیں ہونے والے اور ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہیں گے۔
जहां फिर कामियार और आयरा एक दूसरे के गले लगते हैं और फारिया देखकर जलकर कोयला हो जाती है। और यहाँ पर ड्रामा मेरी जिंदगी है तू की हैप्पी एंडिंग होने वाली है। आप सब लोगों की इस बारे में क्या राय है? तो आज की वीडियो का एहताम यहीं पर करते हैं। मजीद इस बारे में नेक्स्ट वीडियो आने पर डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें।